बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामाबाद की ट्रायल कोर्ट से अब तक का सबसे बड़ा फैसला आ चुका है और इमरान खान को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करने का हुक्म दिया जा चुका है। इससे कबल जो इमरान खान ने रिलीफ मांगा था अदालत से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसने कहा था कि ट्रायल कोर्ट फैसला करेगी। अब ट्रायल कोर्ट के फैसले के बाद क्या होने जा रहा है, क्या जमान पार्क में दोबारा ऑपरेशन होगा? लेकिन इसमें एक और ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि लाहौर की हाई कोर्ट जो अदालत है वो फैसला कर चुकी है कि सुबह 10 बजे तक ऑपरेशन नहीं होगा। ट्रायल कोर्ट हुक्म दे रही है कि ऑपरेशन करके इमरान खान साहब को गिरफ्तार करके अदालत के सामने पेश करें। लाहौर हाई कोर्ट कह रही है कि सुबह 10 बजे तक ऑपरेशन नहीं होगा। होगा क्या, आपको इस व्लॉग में बताते हैं, क्योंकि ये फैसला जो आया है ये तवील समात के बाद आया है। और तवील समात के बाद हम आपको ये भी बता दें कि जो प्लानिंग की गई है, जो एग्जीक्यूशन की जाएगी, जिस तरह से मुल्क के हालात ख़राब होने जा रहे हैं, ये किसी खतरे से कम नहीं है। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले। बेल का आइकन नहीं दबाया तो बेल का आइकन जरूर दबाएं। फेसबुक पे कमेंट करना ज़रूर भूलें, फॉलो ज़रूर करें। सबसे बड़ी खबर आज की ये है कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से जो रिलीफ इमरान खान साहब मांग रहे थे कि मेरे वारंट को मुअत्तल कर दिया जाए, मैं आपको अंडरटेकिंग देता हूं कि मैं अदालत के सामने पेश हूंगा। 18 तारीख को मेरा केस लगा है, तोशा खाना में फर्द जुर्म आपने आयद करनी है। 18 तारीख को मैं आपके सामने पेश हो जाऊंगा, मामला ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अदालत ने वो रिलीफ नहीं दिया। अदालत ने इमरान खान साहब को कहा कि आप जो है, आपके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हुए हैं, आपको अरेस्ट होंगे और उसके बाद अदालत में पेश होंगे, क्योंकि आपने पिछली पेशी पे अपनी हाजिरी को यकीनी नहीं बनाया। अब इमरान खान के ऊपर 74 से ज़ायद मुकदमात हैं। 20 तारीख को एक मकामी अदालत ने और इमरान खान की तलबी का नोटिस निकाला है, और जो जज ज़ेबा चौधरी का अब तक केस चला आ रहा था उसमें निकाला है। यानी इमरान खान को साइडलाइन करने के लिए, कॉर्नर करने के लिए, इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। अदालत से ऑर्डर्स आ चुके हैं और अब इनकी इंप्लीमेंटेशन का वक्त है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये जो है नवाज शरीफ की जो लेवल प्लेइंग फील्ड है, और जो मरियम बार बार जलसों में कहती थी कि जिस तरह हमारे साथ हुआ है तुम्हारे साथ भी हम वो करेंगे, ये उस पर इंप्लीमेंटेशन हो रही है। लेकिन आज बड़ी हैरानगी की एक और बात ये है कि आईजी इस्लामाबाद में ने जो जज के सामने दलाइल दिए, मैं आपके सामने रखूंगा, आप हैरान रह जाएंगे। आईजी इस्लामाबाद ने जज के सामने 3-4 बातें की हैं। उन्होंने कहा कि एक तो इमरान खान के लिए अलग लॉ और आम सिटीजन्स के लिए अलग लॉ नहीं होना चाहिए। हर जो मुलजिम है, जब वो पकड़ा जाता है, अदालत के सामने पेश होता है और अदालत का इस्तेकाक होता है उसको ज़मानत दे या नहीं। इमरान खान साहब को ये इस्तिस्ना हासिल क्यों है? फिर आईजी साहब आउट ऑफ नोवेयर जो आए थे, हम अमूमन तौर पे देखा जाता है आईजी नहीं आते, और अदालत ने उनसे पूछा कि आपने इमरान खान को सामने पेश क्यों नहीं किया, हमारे ऑर्डर्स की तामील क्यों नहीं कराई? तो आईजी ने कहा कि हमारे यहाँ से बंदे गए थे, वहाँ पे इमरान खान साहब का पूछा, लेकिन उन बंदों को बताया गया कि इमरान खान साहब वहाँ मौजूद नहीं है। और उसके आधे घंटे बाद ठीक इमरान खान उसी जगह से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। फिर आईजी इस्लामाबाद ने एक और बात की। उन्होंने कहा कि अब तक इंतहाई मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मैं उन लोगों की फैमिलीज़ को क्या जवाब दूंगा जिन पर तशद्दुद हुआ है, जिन मेरे पुलिस वालों पर, और जिनको मारा गया है और वो अभी हॉस्पिटल में है। पुलिस पर बम जो है पेट्रोल बम गिराए जा रहे हैं। लेकिन आईजी साहब ये बताना भूल गए कि दूसरी जानब पुलिस ने जो डायरेक्ट स्ट्रेट रबर बुलेट फायर किए हैं प्रोटेस्टर्स पे, उसके बाद आईजी साहब ये बताना भूल गए जो पुलिस ने लाठी चार्ज किया था प्रोटेस्टर्स पे, और उसके बाद आईजी साहब ये भी बताना भूल गए कि खातून सामने आ रही है और यहाँ पे रेंजर्स के अहलकार जो मौजूद हैं, जो पुलिस के अहलकार मौजूद हैं, वो उसी तरह से शेलिंग भी जारी है, रबर बुलेट्स भी चल रही हैं। मॉडल टाउन का एक सानिया बनाने वाले थे, लेकिन वो अदालत ने बचा लिया। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया। अब लाहौर हाई कोर्ट की भी बड़ी इंटरेस्टिंग पोजीशन है, ज़रा आप इसे समझ लें। लाहौर हाई कोर्ट की अदालत ने कल ये फैसला किया था कि इस्लामाबाद की जो हाई कोर्ट का फैसला होगा वो माना जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला किया कि ये मामला ट्रायल कोर्ट में चला जाए। आज लाहौर हाई कोर्ट में दोबारा इस केस की समाअत हुई और लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि ये ऑपरेशन कल जिस तरह रोका था, अगली सुबह यानी कल की सुबह 10 बजे तक दोबारा रोक दिया जाए। अब हाई कोर्ट वैसे तो बड़ी कोर्ट है और माना जाता है, लेकिन हाई कोर्ट चूंकि ये पहले फैसला दे चुकी है कि इस्लामाबाद की हाई कोर्ट का फैसला माना जाएगा, और इस्लामाबाद की हाई कोर्ट डायरेक्ट कर चुकी है ट्रायल कोर्ट पे, और हमें सबको पता है कि इमरान खान को दीवार से लगाने की कोशिश हो रही है, उनकी गिरफ्तारी को यकीनी बनाने के लिए कोशिशें हैं। तो होगा ये कि ये ऑपरेशन दोबारा रिज्यूम होगा, इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने की कोशिश की जाएगी, हंगामा मचेगा, लाशें, खुदा ना करे, अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक, लाशें गिरेंगी, मुल्क के हालात ख़राब होंगे। और ये चाहते हैं कि इस तमाम के आड़ में इलेक्शंस को रुकवाया जा सके। आज जबकि कागजात नामजदगी मरियम नवाज साहिबा ने
4 حلقوں سے جمع کرائے ہیں. اس کا مطلب ہے ایک طرف تو وہ یہ شو کر رہی ہیں کہ ہم الیکشن میں جانا چاہ رہے ہیں, ہم الیکشن کرائیں گے, لیکن دوسری جانب جو ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں وہ یہ شو کر رہی ہیں کہ الیکشن کا کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی. عمران خان صاحب کو خدشہ ہے, عمران خان صاحب کو خدشہ یہ ہے کہ اگر وہ گرفتار ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کیا جائے گا, ان کو کسی اور کے حوالے کر دیا جائے گا. عمران خان صاحب کہتے ہیں میری جان کے دشمن بنے ہیں, مجھے مار سکتے ہیں یہ, اور عین ممکن ہے کہ میں اگر نہ رہوں. ان کا آخری خطاب آپ سن لیں جس میں انہوں نے کہا کہ میں ہوں نہ ہوں, آپ نے حقیقی آزادی کی جد و جہد کرنی ہے, اور ایک شخص یہ تمام فیصلے مسلط کر رہا ہے. تو یہ تمام باتیں عمران خان صاحب کی جانب سے کی گئی ہیں, اور ہم نے کل انٹرویو میں علی نواز اوان سے, میرا ویلاگ موجود ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, ان سے پوچھا کہ آپ کس کی بات کر رہے ہیں, کون شخص موجود ہے جس کے فیصلے مسلط کیے جا رہے ہیں. خیر یہ تمام باتیں اپنی جگہ, لیکن اب ایک مشکل مرحلہ پولیس کو بھی دیکھنا ہے. تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹس کے آرڈرز ہیں, کل صبح 10 بجے تک آپریشن نہیں ہوگا, لیکن جو ٹرائل کورٹ کا آرڈر ہے انہوں نے کہا فوری طور پہ گرفتار کریں, عمران خان صاحب کو عدالت کے سامنے پیش کیا جائے. کل بڑی امپورٹنٹ ایک آبزرویشن تھی, وہ اگر آپ سمجھ لیں, امپورٹنٹ آبزرویشن یہ تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج نے کہا کہ آپ نے 18 تاریخ کو اگر پیش کرنا ہے عدالت کے سامنے تو اتنا پہلے گرفتار کرنے کی کیا ضرورت ہے. ناظرین یہ جو وارنٹ نکالے جاتے ہیں یہ صرف اس وجہ سے نکالے جاتے ہیں کہ اس میں بندے کی جو شوٹی ہے, جو پریزنس ہے عدالت کے سامنے, وہ یقینی بنایا جائے. یہ وارنٹ اس وجہ سے نہیں ہوتے کہ کسی کا جوڈیشل ریمانڈ پہ دیا جائے یا کسی کو جسمانی ریمانڈ پہ دیا جائے. اس وارنٹ کا صرف مطلب یہ ہوتا ہے کہ یار ایک بندہ نہیں آیا, عدالت نے وارنٹ کا حکم کیا کہ یار آپ عدالت کے سامنے پیش ہوں, آپ کے سامنے کیس چلے گا. تو اب اس کا مطلب یہ ہے فی الحال کے لیے, تو اس کا مطلب یہ ہے. لیکن اس بیچ میں ہائی کورٹ کا بھی آرڈر ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آئی جی صاحب کیا کرتے ہیں. اسلام آباد سے ٹیم جاتی ہے عمل کرانے کے لیے. لاہور میں کہہ رہے ہیں ایک ہیلی کاپٹر عمران خان کے گھر کے آگے آلریڈی کھڑا ہے. عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں, اور ان تیاریوں میں دیکھا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو کہاں لایا جائے گا, کس طرح سے عدالت کے سامنے پیش کیا جائے گا. سب سے بڑا مسئلہ سیکیورٹی تھریٹ کا ہے. عمران خان صاحب کو جو سیکیورٹی تھریٹ ہے, عمران خان نے ٹاپ کے لائر, چوٹی کے لائر خواجہ حارث صاحب کو جو ہے انگیج کیا. یہ ایسے لائر ہیں خواجہ حارث جن کی جج بھی خود بھی عزت کرتے ہیں اور ان کا لحاظ کرتے ہیں کہ یار یہ اتنا بڑا لائر جو ہے ہمارے آگے آرگیو کر رہے ہیں, اس کو جو ریلیف مل رہا ہے دے, لیکن جج تیار نہیں ہوئے ریلیف دینے کے لیے. دو چیزیں جو عدالت کی جانب سے کی جا رہی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں عمران خان اور دوسرے بندے کے لیے, عام بندے کے لیے 2 سٹینڈرڈز نہیں ہوں گے, 1 سٹینڈرڈز ہوگا. لیکن عمران خان ایک طرف جو پارٹی لیڈر ہیں وہ یہ بار بار کہتے نظر آ رہے ہیں کہ یار میری جان کو خطرہ ہے, میرے پہ پہلے حملہ ہو چکا ہے, آپ جب اب حملہ کریں گے, خدا نہ خواستہ اگر مجھے پیش کیا جاتا ہے حملہ ہوگا تو میری جان چلی جائے گی. تو عمران خان صاحب کا یہ کنسرن ہے. وہاں پہ دوسری طرف دیکھیں تو ان کے سپورٹرز یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کسی طور بھی گرفتاری ہم نہیں ہونے دیں گے. لاہور کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اتنا بندہ نکلا ہے کہ بندہ آگے کھڑے ہو کے ربڑ بلٹ اپنے ہونٹوں پہ کھا رہا ہے, اپنے ہاتھ توڑوا رہا ہے. وہی بندہ, عورتیں گولیوں کے آگے جو ہیں وہ آگے کھڑی ہو رہی ہیں, ان کو پی ٹی آئی کے کارکنان بچا رہے ہیں, صرف اس وجہ سے کہ وہ اپنے لیڈر کی گرفتاری نہیں چاہتے. یہ برگر عوام آپ ان لوگوں کو کہتے تھے. عمران خان نے لوگوں کو بیانیہ دیا, عمران خان نے لوگوں کو سوچ دیا اور اس پہ وہ چل رہے ہیں. لیکن اس تمام میں میں ایک چیز کی ضرور مذمت کروں گا, جو پیٹرول بم تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے پولیس پہ گرایا گیا, دیٹ از لٹرلی, مطلب میں یہ سوچ کے حیران ہو گیا کہ یہ کتنی جرت کس طرح کر سکتے ہیں کہ لوگ کہ اپنی پولیس کو ہی آگ لگانے پہ تل جائیں. یہ بھی اتنا ہی کنڈیمیبل ہے جتنا تحریک انصاف کے ورکر کو گولیاں مار کے یا پھر ان پر ربڑ بلٹ چلانا. اللہ کرے اس تصادم کی فضا سے نکلے. لاہور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ کیا جو دیا تھا, اس میں کہا تھا کہ ہم یہ چاہتے ہیں افہام و تفہیم سے معاملہ حل ہو, لیکن لیٹس سی, حالات اس ٹائم برے ہیں اور حالات مزید خراب تر بھی ہو سکتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے. آپ کو لمحہ بہ لمحہ آگاہ کرتے رہیں گے. پیج کو ضرور فالو کیجیے. اللہ حافظ.